अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताऊंगी कि सेकंड ईयर में उर्दू के पेपर में एमसीक्यूज़ में से 20 में से 20 नंबर किस तरह लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल पहला पोर्शन होता है कि 5 एमसीक्यूज़ जो होते हैं वो चैप्टर्स में से पूछे जाते हैं, और ये मोस्टली अगर आप चैप्टर्स के खुलासे कर लेते हैं तो आपके ये एमसीक्यूज़ भी कवर हो जाते हैं, और खुलासे करने के बाद आप पास्ट पेपर में से कुछ एमसीक्यूज़ रीड कर सकते हैं। या मैंने शरह सरमाया से पढ़ा था, तो शरह सरमाया पे बोर्ड के पेपर्स के जो एमसीक्यूज़ थे इम्पोर्टेंट, वो हर चैप्टर के अलग से दिए हुए थे। तो अगर आपके पास भी शरह सरमाया है तो आप वहाँ से कर लें। इसके बाद ये 5 एमसीक्यूज़ होते हैं। मुताबिकत और हरूफ के सही इस्तेमाल को पेश नज़र रखते हुए दुरुस्त जवाब की निशानदेही कीजिए। ये भी हेल्पिंग बुक्स पे होते हैं, और आप इनके लिए मैं आपको एडवाइस करूँगी कि आप पास्ट पेपर को रीड करें, क्योंकि जब आप पास्ट पेपर पढ़ते हैं तो आपको इन पे काफ़ी अच्छी ग्रिप हो जाती है, और ये पास्ट पेपर में जो एमसीक्यूज़ दिए होते हैं वो एज इट इज़ बोर्ड के पेपर में आ जाते हैं। और नेक्स्ट पोर्शन है रमूज़े औक़ाफ़ को पेश नज़र रखते हुए दुरुस्त जवाब मुंतखब कीजिए। ये मैं आपको नोट्स दे देती हूँ, यहाँ पे मैं वीडियो में शेयर कर देती हूँ, वहाँ से आप देख लें, उनको एक दफ़ा रीड कर लें तो आपका पोर्शन हो जाएगा। यहाँ पे मैंने साइड पे कुछ शॉर्ट नोट्स भी बनाए हुए हैं, और यहाँ पे डिटेल में लिखा हुआ है। अगर आप इसको एक दफ़ा रीड कर लें और फिर अपने वर्ड्स में शॉर्ट नोट्स बना लें जिस तरह मैंने ये बनाए हुए हैं, तो आपके ये 5 एमसीक्यूज़ ईज़िली कवर हो जाएंगे और आपको बहुत अच्छी ग्रिप हो जाएगी इनमें। ये इतने मुश्किल नहीं होते हैं, बहुत ईज़िली होते हैं, बस आपने कुछ पॉइंट्स को जहन में रखना होता है। ये देखें, सकता मुख्तसर वक्फे या ठहराव के लिए, और ये फिर इसकी कुछ एग्ज़ाम्पल्स दी हुई हैं, फिर इसके बाद वक्फा दिया हुआ है, और फिर राब्ता, इसके बाद तफसीलिया दिया हुआ है, और उसके बाद ख़त्मा यानी फुल स्टॉप। और अगर आप इनको उर्दू के साथ साथ इंग्लिश में भी याद रख लेते हैं तो आपको ज़्यादा अच्छी सेंस बनेगी पेपर में करते हुए, और आपको भूलेगा भी नहीं। जैसे सवालिया या इस्तिफ़हामिया को उर्दू में इंटेरोगेटिव भी कहते हैं या इंट्रोगेटिव, और ये नदाया एक्सक्लेमेशन, इसके बाद वावैन इन्वर्टेड कॉमर्स, और ये देखिए जैसे इंट्रोगेटिव की एग्ज़ाम्पल्स भी दी हुई हैं, इसी तरह एक्सक्लेमेशन की भी एग्ज़ाम्पल्स दी हुई हैं। तो आप एग्ज़ाम्पल्स को भी रीड करें ताकि अच्छी सेंस बने, और जो आपने कॉन्सेप्ट लिया है आप उसको देख सकें कि वाकई इसमें फ़ॉलो हो रहा है या नहीं। उसके बाद कोसैन, खतूत वहदानी या ब्रैकेट्स, ये हमारे पेपर में एज इट इज़ आया था कि खतूत वहदानी किसे कहते हैं, तो उसका आंसर था ब्रैकेट्स को कहते हैं। अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको फ़ौरन आप इजीली कर सकते हैं एमसीक्यूज़। इसके बाद ये ख़त है जिसे इंग्लिश में डैश कहते हैं, इसकी एग्ज़ाम्पल्स हैं। ये देखें, जो मैं हेल्पिंग बुक यूज़ करती थी वो शरह सरमाया थी, और उस पर यहाँ पे एमसीक्यूज़ भी दिए हुए हैं। आप पहले उनको रीड करें, फिर यहाँ पे एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करें, और आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी प्रैक्टिस, आप बोर्ड में इजीली सॉल्व कर सकेंगे। यहाँ पे वक्फा के पास्ट पेपर्स के एमसीक्यूज़ दिए हुए हैं, यहाँ पे राब्ता के, और ऐसे ही यहाँ पे तफसीलिया के दिए हुए हैं, यहाँ पे ख़त्मा के, यहाँ पे सवाल इस्तिफ़हामिया के, और अब यहाँ पे फ़जाइया के। इस तरह आप पास्ट पेपर्स को भी रीड किया करें, क्योंकि वहाँ से काफ़ी डाटा आता है और उनमें से ज़रूर पूछा जाता है। यहाँ पे मुल्तान बोर्ड के दिए हुए हैं। इस तरह आप शरह सरमाया को अगर पढ़ लेंगे तो आपके 5 में से 5 एमसीक्यूज़ करेक्ट होंगे। चलिए, अब नेक्स्ट पोर्शन था इमदादी अफ़आल। इमदादी अफ़आल के सही इस्तेमाल को मद्देनज़र रखते हुए दुरुस्त जवाब का इंतखाब कीजिए। थर्ड पोर्शन होता है वो इमदादी अफ़आल के सही इस्तेमाल को मद्देनज़र रखते हुए दुरुस्त जवाब का इंतखाब कीजिए। यहाँ पे इमदादी अफ़आल दिए गए हैं, जैसा कि रहना, देना, जाना, उठना, पढ़ना। अब इसकी मेन ट्रिक जो होती है वो ये होती है कि आपने ऐसा सेंटेंस देखना होता है जिसमें 2 दफ़ा नाम वाला वर्ड यूज़ हुआ हो। एक को इमदादी फ़ेल कहते हैं और दूसरे को असल फ़ेल कहते हैं। ये इमदादी अफ़आल दिए गए हैं, जैसे कि रहना, देना, जाना, उठना, पढ़ना,
اور اب ہم نے ڈھونڈنا ہے کہ اس میں کریکٹ آپشن کون سا ہے۔ یہاں پہ احمد لاہور میں رہتا ہے، یہاں پہ ایک دفعہ نام والا ورڈ دیا گیا ہے۔ اکرم 2 سال سے اس مکان میں رہ رہا ہے، رہنا، یہاں پہ بھی ایک دفعہ۔ اتنی دیر آپ کہاں رہے، یہاں پہ بھی رہنا ایک دفعہ دیا گیا ہے، لیکن یہاں پہ دیکھیں ہمیشہ اصولوں پر قائم رہنا چاہیے، رہنا اور چاہنا۔ یہاں پہ 2 دفعہ نام والا ورڈ یوز ہوا ہے، تو یہاں پہ یہ کریکٹ آپشن ہے۔ دوسری ٹرک یہ ہوتی ہے کہ آپ نے وہ سینٹینس دیکھنا ہے جس میں اگر 2 دفعہ نام والا ورڈ ہو، جیسا کہ اس میں ہے، وہ اٹھا اور چل دیا۔ یہاں پہ اٹھنا بھی ہے اور چلنا بھی ہے۔ یہاں پہ صبح سویرے جلدی اٹھا کرو، یہاں پہ اٹھنا بھی ہے اور کرنا بھی ہے۔ اب تو سارا وطن جاگ اٹھا ہے، یہاں پہ جاگنا اور اٹھنا۔ اور میرے تو دوستوں پر سے اعتماد اٹھ گیا ہے، یہاں پہ اٹھنا اور جانا۔ اب یہ ایسے سینٹینسز ہیں یہاں پہ 2 دفعہ نام والا ورڈ یوز ہوا ہے۔ جو کامن ٹائپ ہے وہ تو اس میں نام والے 2 ورڈ جس میں یوز ہوں وہ ایک ہی سینٹینس ہوتا ہے، لیکن اگر ایسا کوئی سینٹینس آ جائے جس میں 2 دفعہ نام والا ورڈ ہو تو اس میں آپ نے یاد رکھنا ہے جو اصل فعل ہے وہ امدادی فعل سے پہلے آتا ہے۔ یہ آپ نے کیسے یاد رکھنا ہے، امدادی فعل تو یہ دیے ہوئے ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو بھی ہوگا وہ اصل فعل ہوگا۔ اب یہاں پہ امدادی فعل اٹھنا ہے اور اٹھنا کے بعد جو ہوگا وہ اصل فعل ہوگا۔ اور یہ بھی آپ نے رکھنا ہے کہ یاد رکھنا ہے کہ یہ ساتھ ساتھ ہونے چاہیے، امدادی فعل اور اصل فعل۔ یہ والا رانگ اس لیے ہے کیونکہ یہاں پہ اٹھا اور چل دیا، یہاں پہ اور آ گیا ہے جس کی وجہ سے یہ کریکٹ آپشن نہیں ہے۔ اٹھنا اور چلنا ساتھ ساتھ ہونے چاہیے تھے۔ صبح سویرے جلدی اٹھا کرو، اب اٹھنا اور کرنا، لیکن یہاں پہ ہمارے پاس امدادی فعل ہے اٹھنا اور جو اصل فعل ہے وہ کرنا ہے، تو امدادی فعل ہمارے پاس پہلے آیا ہے اور اصل فعل بعد میں، اس کی وجہ سے یہ پوائنٹ تو ہمارے پاس نہیں بن رہا، اس لیے یہ بھی رانگ ہے، یہ بھی رانگ ہے۔ اب دیکھتے ہیں تیسرے پوائنٹ پہ۔ اب تو سارا وطن جاگ اٹھا ہے، یہاں پہ جاگنا اور اٹھنا، اٹھنا امدادی فعل ہے اور جاگنا جو ہے وہ ہمارے پاس اصل فعل ہے، اور یہ ہمارے پاس بن رہا ہے۔ اب یہاں پہ میرا تو دوستوں پر سے اعتماد اٹھ گیا ہے، اٹھنا اور جانا، اٹھنا امدادی فعل ہے اور جانا جو ہے وہ ہے ہمارے پاس اصل فعل، یہ بعد میں آیا اس لیے یہ بھی رانگ ہے۔ اچھا، نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں دینا۔ علامہ اقبال نے قوم کو خودی کا درس دیا، یہاں پہ ایک دفعہ یوز ہوا ہے۔ ذرا احمد کو آواز دو، یہاں پہ بھی ایک دفعہ۔ آپ کو یہ کتاب کس نے دی، یہاں پہ بھی ایک دفعہ۔ اور ضرور انسان کو خاک میں ملا دیتا ہے، یہاں پہ ملانا اور دینا، تو کریکٹ آپشن یہ بنے گا۔ اب یہاں پہ جانا ہے، مجھے کالج جانا ہے، یہاں پہ ایک دفعہ۔ خدا کے لیے اب جاؤ، یہاں پہ بھی ایک دفعہ۔ اس کے ہوش جاتے رہیں، جانا اور رہنا۔ کچھ دیر اور رک جائیے، رکنا اور جانا۔ اب یہاں پہ یہ 2 ایسے سینٹینسز ہیں جن میں 2 دفعہ نام والا ورڈ یوز ہوا ہے، تو اب ہم دیکھیں گے کہ کون سا ایسا سینٹینس ہے جس میں اصل فعل امدادی فعل سے پہلے آ رہا ہے۔ امدادی فعل ہے جانا، جانا رہنا، اصل فعل بعد میں آ رہا ہے، رکنا جانا اصل فعل پہلے آ رہا ہے، تو یہ کریکٹ آپشن ہے۔ اور یہ اس پوائنٹ کو ہم اگر دیکھیں تو یہ والا رانگ ہے اور یہ والا صحیح ہے۔ نیکسٹ ہے امدادی فعل پڑھنا۔ اس نے پاؤں پڑھ کر معافی مانگ لی، یہاں پڑھنا اور مانگنا، لیکن یہاں پہ درمیان میں کچھ ورڈز بھی آ گئے ہیں جس کی وجہ سے یہ کریکٹ آپشن نہیں ہے۔ یہ زمین پر کیا پڑا ہے، یہاں پہ ایک دفعہ پڑھنا ورڈ آیا ہے، وہ تو کب سے بیمار پڑا ہے، یہاں پہ بھی ایک دفعہ۔ پورا زمین پر گر پڑا، گرنا اور پڑھنا، یہ کریکٹ آپشن ہے۔ ان ٹپس کو یاد رکھیں اور آپ انشاءاللہ 20 میں سے 20 مارکس ایزیلی اسکور کر سکتے ہیں، اور جو بورڈ میں MCQs ہوتے ہیں وہ اس سے بھی آسان پوچھے جاتے ہیں۔ آپ نے پاسٹ پیپر کو اچھی طرح ریڈ کرنا ہے، اور اگر آپ پاسٹ پیپر کو اچھی طرح ریڈ کر لیں گے تو آپ کے MCQs میں سے 20/20 مارکس ایزیلی آ سکتے ہیں۔ تو امید ہے میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور لائک کریں۔ تھینک یو۔